खुशाब में 1, मंडी बहाउद्दीन में 4, नारोवाल में 1, रहीम यार खान में 1, सरगोदा में 2, अटक में 1, भावल नगर 1, मियांवाली में 2, ननकाना साहब में 2। और मैं आपको ये बताता चलूँ कि गुज़श्ता रोज़ से पंजाब में कोरोना वायरस के 82 मरीज़ों का इजाफा हुआ है और पंजाब वो वाहिद सूबा है जहां आज से पंजाब इन्फेक्शियस डिजीज़ कंट्रोल एंड प्रिवेंशन ऑर्डिनेंस 2020 नाफिजुल अमल हो चुका है, जिससे इंतज़ामिया और महकमा सेहत के हुकाम को कोरोना कंट्रोल करने के लिए किए जाने वाले इक़दामात पर अमल दरामद में सहूलत होगी और कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। आप जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से बेशुमार लोगों के रोज़गार मुतासिर हुए हैं और ख़ास तौर पर दिहाड़ीदार तबका और मज़दूर भाई इस वजह से माली मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। हमें इनकी मुश्किलात का भरपूर एहसास है। हम उनको मुश्किल घड़ी में तन्हा नहीं छोड़ेंगे। हुकूमत पंजाब उनके साथ है। हमने फ़ैसला किया है कि सूबा भर में 10 अरब रुपए की लागत से 25 लाख घरानों को 4,000 रुपये माली इमदाद दी जाएगी। मैं ये वाज़े कर दूं, ये इमदादी रकम वफाकी हुकूमत के दीगर पैकेज के अलावा होगी। इसके अलावा 18 अरब रुपए के सूबाई टैक्सेस भी माफ़ किए जा रहे हैं। कोरोना वायरस के खिलाफ जारी जंग में हमारे डॉक्टर्स, हमारे हेल्थ प्रोफेशनल हमारे हीरो हैं। हम उनकी खिदमात को सलाम पेश करते हैं। हम डॉक्टर्स और हेल्थ प्रोफेशनल जो कोरोना वार्ड में काम कर रहे हैं उनके लिए 1 माह की इजाफी तनख्वाह बतौर स्पेशल अलाउंस देंगे। यह हुकूमत पंजाब की तरफ से उनकी खिदमात का एतराफ़ है। हुकूमत पंजाब ने कोरोना के ख़िलाफ़ मुहिम में कोरोना वार्ड में ड्यूटी सर अंजाम देते हुए जाँ बहक होने वाले डॉक्टर्स और हेल्थ प्रोफेशनल को 14 पैकेज देने का फैसला किया है। पंजाब के जेलों में कोरोना वायरस के फैलने के ख़दशे के पेश नज़र हमने एक अहम फ़ैसला किया है कि सूबे की तारीख में पहली दफ़ा हुकूमत पंजाब अपनी खुसूसी अख्तियारात ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 401 के तहत पंजाब की जेलों में कोरोना वबा की रोकथाम के लिए कैदियों की 90 रोज़ के लिए सज़ा मुअत्तल करने का फ़ैसला करती है। पंजाब में तकरीबन 3100 कैदी इससे मुस्तफ़ीद होंगे। इस फैसले का इतलाक़ संगीन जराम में मुलविस कैदियों पर नहीं होगा। और ये भी आपको बताना चाहता हूँ कि अंडर ट्रायल कैदियों के हवाले से सिफारिशात तैयार कर ली गई हैं और जल्द ही वफाकी हुकूमत को पेश कर दी जाएंगी। बहुत शुक्रिया। फैसले कर रहे हैं इसके लॉकडाउन के हवाले से मतलब जो भी हो आवाम के लिए सीएम साहब यहाँ पे डॉक्टर तमाम शोबे जो हैं वो फील्ड में यहाँ बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। वहीं पर हमारे सहाफ़ी भाई जो हैं जो वर्कर हैं वो फील्ड में भी हैं, कैमरा मैन भी हैं, रिपोर्टर्स भी हैं और मीडिया हाउसेस के अंदर भी बैठे हैं और इसी जज्बे के साथ काम कर रहे हैं कि इंशाल्लाह हुकूमत के साथ मिलकर हमने कोरोना के खिलाफ जो है वो जहाद करना है। तो ये सीएम साहब एक अहम बात है कि मेरा अदारा एक अच्छा अदारा है कि मुझे सैलरी भी मिल रही है, हेल्थ अलाउंस भी मिल रहा है, सब कुछ मिल रहा है। लेकिन मेरे कुछ मीडिया हाउसेस ऐसे हैं जहां पे 2-2 माह से 3-3 माह से मीडिया कारकुनों को तनख्वाह नहीं मिली है और कुछ ऐसे हैं 1 माह तनख्वाह देते हैं, 2-3 माह जो है ऐसे भी गुजार देते हैं। किसी की 10-10 माह की सैलरी नीचे है, किसी की 7-7 माह की सैलरी जो है वो नीचे है। आपने बहुत अच्छा काम किया हमारे लिए। जो प्रेस क्लब था उसकी ग्रांट जो है आपने 2 करोड़ की, हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। आप हमेशा हमारे सहाफ़ियों के साथ खड़े हुए हैं। मैं चाहता हूं जो अब पैकेज आप अनाउंस करने जा रहे हैं और खान साहब से भी बात करें, पूरे पाकिस्तान के सहाफ़ी कारकुन और इलाकाई सहाफ़ी भी जो है बहुत मुश्किल में है सर, बहुत परेशानी में है। हम आपके साथ हैं, अपनी कौम के साथ हैं और इसी जज्बे के साथ सहाफ़ी जो हैं, जो कारकुन सहाफ़ी हैं, मैं किसी और की बात नहीं कर रहा, वो आपके साथ खड़े हैं। लेकिन उनके लिए भी कोई पैकेज अनाउंस करें उन लोगों के लिए जो बेरोजगार हो चुके हैं, जिनको नौकरियों से निकाल दिया गया है और वो लोग जिनको निकालने की धमकियां दी जा रही हैं और जिनको सैलरियां दी जा रही। आप हमेशा सहाफ़ियों के साथ खड़े हुए, सर इस हवाले से भी प्लीज कुछ कीजिएगा, कहिएगा। शुक्रिया।
इंशाल्लाह जैसे आपने बात की इस पे हम डिस्कशन करेंगे, इंशाल्लाह आप लोगों के लिए भी हम कुछ करेंगे। ये जल्दी फिनांस मिनिस्टर साहब की सरबराही में जो कमेटी बनी है वो इसको भी डिस्कस करेंगे, आपके जो इश्यूज हैं इंशाल्लाह उनको रिड्रेस करेंगे। दो चीजें, एक तो आपने 10 अरब रुपए का जो पैकेज जो दिया है 25,000 लोगों के लिए और 4,000 रुपये, ये कितने अरसे तक लेंगे? 4 माह के लिए पैकेज होगा? और क्या 25,000 लोग जिस तरह कोरोना की वबा सूबे में फैल रही है, 25,000 लोग क्या कैटर करना काफी होगा? इस 25,000 लोग 25,000 नहीं है, 25 लाख है। 25 लाख लोग 10 अरब रुपए से कैटर करना पॉसिबल होगा? और दूसरी चीज जो साथी है कि मुतहदा तौर पे आपने कुछ बिजनेसेस को एक्सेप्ट किया था कि जो इस लॉकडाउन के दौरान इन बिजनेसेस काम करते रहे थे, जिनमें एलपीजी था और दूसरे बिजनेस थे। इस वक्त सूबे के अंदर एलपीजी का एक शॉर्टेज का बहरान पैदा हो चुका हुआ है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन आपके ऑर्डर्स के बावजूद और पुलिस आपके ऑर्डर के बावजूद एलपीजी डीलर्स पर क्रैकडाउन कर रही है और दीगर भी जो आपने बिजनेसेस एक्सेप्ट किए थे उन्हें भी पुलिस रोक रही है। इस हवाले से आपकी गाइड डायरेक्शन आगे क्या होगी? हम रोज़ाना अखबार में इश्तिहार देते हैं और ये बताते हैं कि कौन कौन से लोग एग्जेम्प्टेड हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो उसके ऊपर जो हमारे मुतलका ऑफिसर्स हैं उनके नंबर लिखे हुए हैं, आप उनको बता सकते हैं, आप हमें बता सकते हैं। जो जो इश्यूज होंगे हम रिड्रेस करेंगे इंशाल्लाह आपके। जाहिर चौधरी फ्रॉम 24 न्यूज़, मेरा आपसे सवाल ये है कि पंजाब में जो कोरोना का पहला केस था वो 14 मार्च को सामने आया। सिंध में 26 फरवरी को पहला केस रिपोर्ट हुआ था और सिंध की जानिब से जो इकदाम किए गए वो बड़े परफेक्ट थे, शायद इस वजह से वो अब 450 पर हैं और हम जो है 530 पे पहुँच गए हैं। हमारी डेथ भी 5 हो गई हैं जो पूरे मुल्क में 11 हैं। तो ये क्या वजह है, ये इकदाम करने में लेट क्यों हुए? सेकेंडली, आपकी जान से डॉक्टर्स और किसी हमले को अभी बड़ा इंक्लूड दिया गया, लेकिन वो अभी तक जो भारतीय किट्स हैं उसके लिए जो है वो अभी भी मुतालबा कर रहे हैं, उनको नहीं हुए। और जो आप इस वक्त इस्तेमाल कर रहे हैं ये सारी वो किट्स हैं जो पहले प्रीवियस गवर्नमेंट की जानिब से खरीदी गई थी, आपकी प्रोक्योरमेंट अभी तक नहीं हुई। इसके पीछे की वजह क्या है? नहीं, ये इस तरह जनाब जिस तरह फरमा रहे हैं इस तरह से भी नहीं है। आज भी PKLI में आप जाके देखें, वहाँ पे नई किट्स आ गई हैं और उन नए किट्स के साथ उन्होंने काम स्टार्ट किया हुआ है। कुछ हमारी प्रोक्योरमेंट्स हैं, जिस तरह आपको पता है उनमें कुछ टाइम लगता है। कुछ चीज़ें NDMA से हमें आनी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी चीज़ें आ चुकी हैं और इस किस्म की कोई परेशानी वाली बात नहीं है। और रोज़ाना इसके ऊपर हम मॉनिटरिंग करते हैं और तमाम चीज़ें, आज भी 2 मीटिंग्स मैं इससे पहले कर चुका हूँ इसके ऊपर। लेकिन उनके पास किट्स नहीं है और ये जो आपने पैकेज दिया है इसमें जो भी हेल्थ वर्कर्स जो कि अहम रोल अदा करती हैं और वो बुनियादी मुलाकात से सेहत में काम करती है, तो उनको कोई आपके पैकेज दे रहे हैं वो इस वक्त ग्राउंड में जो है वो घर जाकर जो है वो लोगों को अवेयरनेस दे रहे हैं कोरोना वायरस के हवाले से। ये भी हेल्थ वर्कर्स को नहीं, जहाँ तक किट्स की बात है, हर किसी को किट्स की ज़रूरत नहीं होती। जो लोग कोरोना से रिलेटेड काम कर रहे हैं उनको किट्स की ज़रूरत है और उनको किट्स हमने फराहम भी कर दी हैं और मज़ीद भी लोकली भी अभी कुछ मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, उनके ऊपर भी हमारा काम हो रहा है। इस तरह की कोई बात नहीं है। मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि पंजाब ने जो जुज़वी तौर पर लॉकडाउन किया था, सिंध ने पूरा जो लॉकडाउन है वो कर दिया, लेकिन अब जो पंजाब में सूरत हाल है कि सिंध को जो पंजाब को पीछे छूट चुका है जो कोरोना वायरस की मुश्किलात मरीज है। तो लॉकडाउन पंजाब में लगाया गया, लेकिन हमें जो सड़कों पर सूरत हाल देखने को मिल रही है, अवाम मुकम्मल तौर पर जो दफा 144 उसकी वार्डिशन करती हुई नजर आ रही है, सड़कें और बाजार भरे हुए हैं। तो इस सूरत हाल में जब एक दफा 144 पूरी तरह अमल नहीं कर रही है अवाम, तो किस तरह से ये पॉसिबल है कि जो कोरोना के जो पेशेंट्स हैं, जो वायरस है, वो दीगर अफराद में मुंतकिल नहीं होगा? इस वजह से क्या इकदाम हैं जो गवर्नमेंट करने जा रही है, लॉकडाउन को मज़ीद सख्त करने का प्लान है? जी, जिस तरह मैंने पहले भी बताया था, हमने कर्फ्यू नहीं लगाया, ये एक जुज़वी लॉकडाउन है जो हमने किया है
اور یہ ڈیلی بیسس پہ ہم اس کو مانیٹر کرتے ہیں, اور جو دفعہ 144 کی خلاف ورزی کرتا ہے اس کے خلاف کارروائی بھی ہوتی ہے, اور یہ ڈیلی بیسس پہ مانیٹر کرتے ہیں. ابھی ہم نے ٹائمنگز کل سے ہم نے چینج کر لی ہیں, رات 8 سے صبح 8 بجے تک. یہ ہم جس طرح کی سچویشن ہوگی اس طرح سے ہم چلتے جائیں گے, مانیٹر کریں گے ڈیلی بیسس پہ اس کو. جس کے باعث جو ہے کورونا کے مشتبہ مریض کی اور کنفرم کیسز ہیں وہ بھی بڑھتے جا رہے ہیں. کیا وجہ اس ریویو کی؟ اور دوسرا بھی آپ نے بتایا کہ آپ 10 ارب روپے مختص کر رہے ہیں 35 لاکھ گھرانوں کے لیے. تو اس میں یہ نہیں واضح ہو رہا کہ جو 4,000 روپے آپ نے دینے ہیں یہ ہر ہفتہ ہے یا ہر مہینہ ہے, یا ایک گھرانے کا اگر ایوریج 5-6 افراد کی کتنا تقسیم ہوگی, کیونکہ جو مہنگائی ہے اس میں 4,000 روپے ایک ماہ کا پروڈکٹ کیسے ہے؟ یہ فنانس منسٹر صاحب بتائیں گے آپ کو ڈیٹیل. جی سردار صاحب, سردار فخار جو سے ایک منٹ یہ وزیر خزانہ آپ کو جواب دیں گے. پہلے حقائق ہے. اگر آپ مجھے 2 منٹ دے رہے ہیں تو میں آپ کو پنجاب کا جو اکنامک پیکج بنا ہے اس کے ذرا چند اہم خطوط جس طرح چیف منسٹر صاحب نے بیان کیا اس کی تفصیل ذرا بتا دوں. ہماری ایک بڑی محنت لگی ہے اور کافی عرصے سے ہم اس میں کام کر رہے ہیں, اور اس کے 2 پہلو, ایک ہے امیڈیٹ ریلیف کا اور ایک ہے ہم نے اپنی معیشت کا جو امپیکٹ آیا ہے کووڈ-19 کی وجہ سے, اس سے ہم نے اپنے ڈیلی ویج ورکرز اور بزنسز کا کس طرح خیال رکھا. تو پہلے میں امیڈیٹ ریلیف کے بارے میں 2 منٹ بات کرنا چاہوں گا. پرائم منسٹر صاحب نے جو ایک میگا اکنامک پیکیج دیا ہے 1.1 ٹریلین کا, اس کے اندر سے 570 ارب روپیہ رکھا گیا ہے ریلیف ٹو سٹیزنز کے لیے. اس میں سے 200 ارب رکھا گیا ہے ان متاثرین کے لیے جو کہ ڈیلی ویج پہ کام کر رہے تھے اور جن کی روزی روٹی میں فرق پڑا ہے کووڈ-19 کی وجہ سے اور اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے امپیکٹ آیا. یہ اسکیم جو ہم نے اس وقت اناؤنس کی ہے یہ ہم اگلے ہفتے سے انشاءاللہ آن دا گراؤنڈ جا رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن کے پیریڈ میں ایک تو ہے کہ معیشت کو اوور آل امپیکٹ کس طرح ریڈیوس کرنا ہے, ایک ہے کہ ہم نے اس لاک ڈاؤن کے اندر فٹ فار ریلیف کس طرح پرووائڈ کرنی ہے. اس کے لیے امیڈیٹلی ہم اس وقت 10 ارب روپے ذیلی سطحوں پہ ریلیز کرتے ہوئے عوام تک یہ پہنچائیں گے تاکہ جو اس سے مؤثر اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں ان کو ریلیف پرووائڈ کیا جا سکتا ہے اور فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ صوبائی بھی کرنا ہے. اب اس کا لانگر ٹرم امپیکٹ کے لیے جو 200 ارب کا یہ پروگرام ہے ڈیلی ویج ورکر کا فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ, اس میں بھی صوبے ہی شامل ہو کے اس کو پائے تکمیل تک پہنچائیں گے اور یہ اس کا ایک آغاز ہے جس کو آج ہم کرنے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ ہیلتھ کے لیے چیف منسٹر صاحب کی ہمیں ڈائریکشن ہے کہ اس کے لیے جہاں سے بھی ہو فنڈز کو مؤثر اقدامات کرنے کے لیے پرووائڈ کیا جائے. اور میں اس پہ آپ کو کانفیڈنس کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جس دن ہمیں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اپنی ریکویسٹ بھیجتا ہے اس کے اگلے دن ہم اس کو پروسیس کر کے ان کو وہ پیسے پرووائڈ بھی کر دیتے ہیں. اور امیڈیٹ ریلیف جو ان کو ریکوائرمنٹ ہے پروکیورمنٹ کی اس کے لیے 11.5 ارب روپیہ اس وقت پی ڈی ایم اے کو اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹس کو پرائمری اینڈ سیکنڈری اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا اسپیشلائز ہیلتھ کو اس وقت ریلیز کر دیے گئے ہیں. اس کے بعد میں یہ بھی ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہمیں معیشت کا چرخہ بھی چلانا. اس میں بزنسز کے لیے ہم نے جو صوبائی ٹیکسز تھے خاص طور پہ متاثر شدہ انڈسٹریز کے, اس میں 18 بلین کے وہ ٹیکسز تھے ان کی وصولی کو ہم نے روک دیا ہے اور سسپینڈ کر دیا ہے. اس کے علاوہ ہم نے اب دوبارہ سے اس کو ریوائٹلائز بھی کرنا ہے. اس کے لیے پبلک سیکٹر کی بھی جو اسکیمز ہیں اس میں ہم بجٹ کے اندر 100 ارب سے اوپر کی اسکیمز ایسی لے کے آ رہے ہیں جس میں زیادہ سے زیادہ ڈیلی ویج ورکرز کو امپلوائے کیا جائے. پبلک ورکس پروگرام کو لے کے آئیں گے, اس میں زیادہ امپلائمنٹ ریشو ہوگی اور زیادہ لوگوں کو وہاں پہ روزگار ملے گا. بزنسز کا بھی خیال رکھا جائے گا, ڈیلی ویج ورکرز کا بھی خیال رکھا جائے گا, امیڈیٹ ریلیف بھی پرووائڈ کی جائے گی اور انشاءاللہ ہم اپنے ہر ہیلتھ ورکر کا بھی خیال رکھیں گے جو بھی کورونا کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں. جی لاسٹ کوشچن. وہ 11 کروڑ کا صوبہ 4,000 کے معاہدہ ہے. یہ if you don't mind آپ کی ایفرٹ ہے, لیکن یہ اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر بھی نہیں ہے. اور یہ کس طریقے سے ڈسبرسمنٹ ہوگی؟ مثلا آپ کو فیڈرل گورنمنٹ کے دوران 10 ارب کے علاوہ فیڈرل گورنمنٹ آپ کو
اتنے پیسے اور بھی اور یہ کس لیٹر ہے صاحب آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ لوگ جو ہے وہ نیڈی پیپل ہیں اور ان کو جو ہے وہ آپ نے یہ ریلیف پیکج جو ہے وہ دینا ہے؟ بالکل جی، سوال یہ تقسیم کیسے ہوگی اس پیکج کی، آپ لوگ کس طرح سے تقسیم کریں گے؟ سر دوسری بات یہ ٹیسٹ ہے کرونا کا 9,000 کے قریب ہے، وہ کیا اس کو ریلیف دیں گے تو آپ لوگ ٹیسٹ کروانا چاہ رہے ہیں لیکن پیسے نہ ہونے کی وجہ سے وہ ٹیسٹ نہیں کروا رہے اور خوف کی حالت میں ہو رہے ہیں جس کی وجہ سے مزید کیس جو ہے وہ ہو رہے ہیں. تو کیا جو 9,000 ٹیسٹ ہے وہ فری ہوگا یا اس میں کوئی پرائیویٹ جو ہاسپٹل ہیں ان کو یہ دوسرا آپ یہ فرما رہے ہیں 18 کروڑ روپے کے جو صوبائی ٹیکسز ہے وہ معاف کریں، یہ تھوڑا سا مبہم ہے کہ کون سے مالی سال کے لیے آپ معاف کر رہے ہیں جو ابھی جواب دینے میں بہت زیادہ کشن ہو رہے ہیں. مخدوم صاحب جناب ایک تو آپ سب کو یہ ہوگا کہ یہ ایوالونگ سچویشن ہے، ہر دن چیزوں کا جائزہ لیا جاتا ہے، پروکیورمنٹ کا بھی لیا جاتا ہے، اکنامک انسینٹیو کا بھی لیا جاتا ہے. ہم نے جو اس وقت جس چیز کو ایڈریس کیا ہے وہ آپ کا شارٹ ٹرم ریلیف میجر ہے. میں نے پہلے بھی عرض کیا 570 ارب روپیہ اوور آل ان ایڈیشن ٹو جو پچھلا ڈسک پروگرام چل رہا ہے اوور آل رکھا گیا فیڈرل گورنمنٹ سے. اس میں دو چیزیں ہیں. ایک کیٹیگری جو ابھی ٹارگٹ کی جا رہی تھی ڈسک سے وہ تھی 0 سے 16 کے پی ایم ٹی اسکور کے ساتھ، یہ اس سے اوپر کو لے کے جا رہے ہیں کیونکہ اب طبقہ کافی اس سے اوپر بھی جو آتا ہے اس شرح غربت سے وہ افیکٹ ہو رہا ہے. ہم بھی اسی میں سے کچھ لوگوں کو اس وقت کیٹر کر رہے ہیں. فیڈرل گورنمنٹ پروگرام بھی ساتھ ساتھ آ رہا ہے، وہ ڈف ٹیل کر رہا ہے، اس کو کمپلیمنٹ بھی کرے گا اور ہمیں امید ہے یہ پیکج پرووائڈ کرنے سے انشاءاللہ ریلیف جلد از جلد آن دا گراؤنڈ آ جائے گی. آپ کا دوسرا سوال میرے سے تھا کہ یہ ٹیکسز یہ ابھی ہم نے اس فسکل ایئر کے لیے جو جون 30 کو ختم ہوتا ہے تب تک کے لیے سسپینڈ کیے. ہم سچویشن کو ڈیلی بیسس پہ ایویلویٹ کرتے رہیں گے اور جو وسیع تر مفاد میں فیصلے ہوں گے، جو معیشت کو بہتر کرنے کے ریوائٹلائز کرنے کے لیے فیصلے ہوں گے، انشاءاللہ اگلا بجٹ انہی پرنسپلز کے اوپر مبنی ہوگا. اس کے بعد آخری کوشچن صدف آپ پوچھ رہے ہیں امداد صاحب کیا ہوگا، امداد کس طرح تقسیم کریں گے، گھروں میں بھیجیں گے، لسٹنگ کون سی ہوگی، کون سے لوگ ہیں ان کی لسٹنگ کون بنائے گا اور کیا گھروں میں بھیجیں گے یا کس طرح طریقہ کار کیا ہے؟ یہ 25 لاکھ خاندانوں کے لیے دیکھیں ہم نے ساتھ ساتھ ایک بڑی نئی انوائرمنٹ میں ہم کام کر رہے ہیں جس میں سوشل ڈسٹینسنگ کا بھی خیال رکھنا ہے. ابھی ہمارے ساتھ ہمارے آئی ٹی بورڈ کے چیئرمین بھی بیٹھے ہیں. ہم فارم کو آج ہی انشاءاللہ آن لائن ڈال دیں گے. بڑا سمپل ایک فارم تیار کیا ہے جس پہ ان سے انفارمیشن لی جائے گی. وہ ہماری ویریس ڈیٹا بیسز کے اگینسٹ چیک ہوگی. ڈسٹرکٹ لیول پہ ڈی سی کی سربراہی میں کمیٹی بنا دی گئی ہے جو انسانی سب سوال سن لیں. آپ نے آن لائن فارم ڈالنا ہے، آپ بیٹی لوگوں کی مدد کرنا چاہ رہے ہیں. ایک غریب آدمی جس کا جو دیہڑی دار تھا، جو مزدور تھا، مشکل تھا، نے کہا کہ وہ ہمارا آدمی محنت کا ہے تو اس دوران جو ہے وہ بالکل ڈرائیو ہو گیا آپ کی جاب سے. وہ آپ کا آن لائن جو فارم ہے وہ کس طرح ایکسیس کرے گا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس اتنی جو ہے وہ ابیلٹی ہے، اس کے پاس اتنی آئی ٹی کی ایکسیس ہے کہ کس قسم کا آپ یہ بڑا ویلڈ سوال ہے، اس پہ میں بات کرنا چاہوں گا. ہم نے ڈیٹا پرولیفریشن بھی دیکھ لی ہے کہ ڈیٹا پینیٹریشن کس لیول کی ہے. اس ڈیلی ویج ورکر کے پاس